मॉल रोड पर सरकारी कॉलेजेस के असातिज़ा का धरना 5वें रोज में दाखिल। मुजाहिरीन से मुज़ाकरात की एक और कोशिश नाकाम। बेजा कटौतियां खत्म करने, रुकी तरक्कियां बहाल करने और सर्विस स्ट्रक्चर में तब्दीली का मुतालिबा। ACCT अहमद रजा भट्ट मायूस लौट गए। पुराना हिसाब दो, रमजान में सस्ते बाजार लगा लो। जिलाई हुकूमत की बार बार याद दहानी। मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन की टाल मटोल। गुज़श्ता बाजारों का हिसाब भेजा ना नया तखमीना। रवां साल 64 सस्ते बाजारों का कयाम खटाई में पड़ने लगा। ये जुल्म कर रहे हैं पेट्रोल की कीमतें बढ़ा के, तो इन्हें होश के नाखन लेने चाहिए। खान साहब जो हैं, लगता तो था इनके दिल में गरीबों का दर्द है, लेकिन अगर वाकई दर्द है ना तो ये उस बंदे का ख्याल रखे जिसकी 10 से 20 हजार तनख्वाह है। आए रोज चीजों की नई कीमतें हो रही है। पेट्रोल को देखा जाए तो अब फिर ये सुना जा रहा है कि 11 रुपया जो ना फी लीटर महंगा हो रहा है। अवाम हो जाए तैयार, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का इम्कान। पेट्रोल की कीमत में 11 रुपए 92 पैसे इजाफे की सिफारिश। हाई स्पीड डीजल 11 रुपए 17 पैसे मजीद महंगा करने की तजवीज। ओगरा ने अप्रैल के लिए कीमतों में इजाफे की मंजूरी मांगी। गर्मियों का आगाज, जिना अस्पताल गर्म ही रहेगा। अस्पताल का सेंट्रल एयर कंडीशनिंग सिस्टम इस बरस भी गैर फाल। सिस्टम 2009 में नस्ब किया गया, 11 साल से तकनीकी खराबी का शिकार। हर गर्म मौसम में शोर मचा, लेकिन सिस्टम न चलाया जा सका। UET इंतजामिया फनून लतीफा और सकाफत के खिलाफ। यूनिवर्सिटी के दरवाजे फनकारों और गुलकारों पर बंद। तलबा सोसाइटियों की तकरीबात में भी फनकार और गुलकार मदऊ करने की पाबंदी। तकरीबात के टिकट फरोख्त करना ममनू करार। आए रोज मॉल रोड पर एहतजाज, धरनों से ताजिर भी तंग आ गए। मॉल रोड पर ताजिर बिरादरी का एहतजाज, सैकड़ों दुकानदारों की शिरकत। सदर सोहेल भट्ट कहते हैं, मॉल रोड पर मुसलसल एहतजाज से कारोबार तबाह हो गए हैं। लाहौरियों के लिए सेहतमंद दूध फूड अथॉरिटी की तरजीह। दाखिली और खारजी रास्तों की नाकाबंदी। चेकिंग के दौरान 6361 लीटर जाली दूध तलब कर दिया गया। उधर फूड अथॉरिटी के FM रेडियो का आगाज, अमले की भर्ती शुरू। घरेलू नाचाकी पर तशद्दुद करना हो या फिर गैरत जाग जाए तो कत्ल करना हो, किसी न किसी सूरत हव्वा की बेटी ही निशाना बनती है। गुज़श्ता 2 हफ्तों में लाहौर की 10 खवातीन जुल्म और तशद्दुद का निशाना बनी। एक मौत और हयात की कश्मकश में मुब्तला। मुजरिम कोई और नहीं, शोहर, भाई, बाप और ससुराली रिश्तेदार। मजलूम पनाह कहां ले। डिफेंस में शौहर के तशद्दुद का निशाना बनने वाली इस्मा की मेडिकल रिपोर्ट आ गई। उंगलियों पर चोट के निशान और सूजन। मजीद जानने के लिए एक्सरे कराने की तजवीज। उधर तशद्दुद का निशाना बनने वाली इस्मा का शौहर फैसल डाकू निकला। मुख्तलिफ थानों में 8 मुकदमा दर्ज। मुलजिम डकैती और राहज़नी की वारदातों में मतलूब था। डिफेंस में शोहर के तशद्दुद का निशाना बनने वाली इस्मा का मामला। शोहर डाकू निकला। मुतासिरा खातून पहले से डांसर, रक्स से इनकार पर तशद्दुद का निशाना। खातून की डांस की वीडियो मंजर आम पर। खातून को गाड़ी में लड़कों के साथ डांस करते देखा जा सकता है। कैंप जेल की सिक्योरिटी का अल्लाह ही हाफिज। लेन देन के तनाजे का कैदी जेल अमले को चकमा देकर फरार। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला ने कैंप जेल के सुपरिटेंडेंट को मुअत्तल कर दिया। सुपरिटेंडेंट गुलाम सरवर के खिलाफ महकमाना इंक्वायरी का हुक्म। इकबाल टाउन के इलाके में 5 साला बच्चे की गटर से लाश बरामद। बच्चे की शनाख्त 2 माह कबल लापता होने वाले इज़ान के नाम से हुई। अहले खाना के मुताबिक बच्चा घर के बाहर खेलते हुए लापता हुआ था। बेगमकोट चौकी पुलिस की जवारियों के खिलाफ अनोखी कार्रवाई। जुए के इल्जाम में 12 अफराद गिरफ्तार। पुलिस जवारियों के कमीज बांधकर गलियां और मोहल्ले घुमाती रही। सदर इन्वेस्टिगेशन पुलिस की कार्रवाई। डकैती और राहज़नी की वारदातों में मुलविस 4 मुलजिम गिरफ्तार। मुलजिमान से 35 लाख रुपए नकदी, तलाई जेवरात, मोटरसाइकिलें, 10 मोबाइल फोन्स और दीगर कीमती अशिया और असलहा बरामद। 7 डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जजेस की खिदमात वफाकी हुकूमत के सपोर्ट। 7 सेशन जजेस को मुख्तलिफ बैंकिंग अदालतों में तैनात किया गया। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज अब्दुल गफ्फार बैंकिंग कोर्ट नंबर 3, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मोहम्मद आजम बैंकिंग कोर्ट नंबर 4 लाहौर में तैनात। पंजाब की जेलों में बदतरीन इंसानी सहूलियात। हाई कोर्ट का 1 माह में ज़ेरे तामीर जेलों का काम मुकम्मल करने का हुक्म। अदालत का हुकूमत को 10 रोज में मतलूबा फंड जारी करने की हिदायत। अदालत का नाबालिग कैदियों को बालिग कैदियों के साथ रखने पर नोटिस, फौरी अलग करने का हुक्म।
ملک بھر کی عدالتوں میں لاکھوں مقدمات کا بوجھ ہے. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کہتے ہیں زیر التوا مقدمات کو جلد انصاف کی فراہمی کے لیے ماڈل کورٹس کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے. ادھر چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کی زیر صدارت پنجاب جوڈیشل اکیڈمی کے بورڈ آف مینجمنٹ کا اجلاس. نذیر احمد گجانہ، ججز اور انتظامیہ کے افسران کی شرکت. میاں نواز شریف کا ذاتی عمرہ میں تفصیلی طبی معائنہ، شوگر، بلڈ پریشر اور دل کی دھڑکن چیک، ادویات جاری رکھنے کا مشورہ. میڈیکل پینل آج نواز شریف میڈیکل کمپلیکس میں مکمل طبی معائنہ بھی کرے گا. وزیر اعظم عمران خان کی آج لاہور آمد متوقع. وزیر اعظم لاہور سے کراچی نان سٹاپ جناح ایکسپریس کا افتتاح کریں گے. افتتاحی تقریب میں وزیر اعلیٰ پنجاب سمیت وفاقی اور صوبائی وزراء بھی شرکت کریں گے. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی ٹھوکر نیاز بیگ آمد. عارضی پناہ گاہوں کی تعمیر و ترقی کے حوالے سے بلڈنگ کا دورہ. صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد ڈی سی لاہور بھی ہمراہ تھی. صوبائی حکومتوں کا فاٹا کو اپنے حصے کی رقم دینے سے انکار. ایف بی آر پر بھی تنقید. قومی مالیاتی کمیشن کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی. اجلاس میں پنجاب حکومت نے ہائیبرڈ پروفٹ شیئرز کی مد میں 40 ارب کا معاملہ بھی اٹھایا. پنجاب کی ورکنگ ویمن کے لیے بڑی خوشخبری. پنجاب میٹرنٹی بینیفٹ ترمیمی بل 2019 پنجاب اسمبلی میں جمع. خاتون ملازم کو بچے کی پیدائش کے موقع پر 24 ہفتوں کی چھٹی دینے کی تجویز. ورکنگ ویمن کے استحقاق میں اضافے کے لیے بل لیگی رکن پنجاب اسمبلی ہنا پرویز بٹ نے جمع کروایا. صوبائی وزیر صحت یاسمین راشد میاں اسلم اقبال کا ڈرگ ٹیسٹنگ لیبارٹری کا دورہ. ڈرگ لیبارٹری سندر انڈسٹریل اسٹیٹ محکمہ پرائمری ہیلتھ کی نگرانی میں چلانے پر اتفاق. کہتی ہیں ڈرگ لیبارٹری کو ادویات کے تجزیے معیار کو بہتر بنانے میں استعمال کیا جائے گا. لیگی رہنما پرویز ملک اور خواجہ عمران نذیر کی تازی رہنما مکرم شاہ کی رہائش گاہ آمد. مکرم حسین شاہ کی والدہ کے انتقال پر اظہار تعزیت اور فاتح خوانی. پنجاب انسٹیٹیوٹ آف لینگویج آرٹ اینڈ کلچر میں 4 روزہ میلہ چراغاں کا آغاز. صوبائی وزیر اطلاعات و ثقافت سمسام بخاری نے چراغ جلا کر افتتاح کیا. کہتے ہیں صوفیاء کرام نے ہمیشہ محبت کا درس دیا. ہمیں اولیاء کرام کے پیغامات پر عمل کرنا چاہیے. حضرت مہدو لال حسین کے عرس اور میلہ چراغاں کا آغاز آج سے ہوگا. تقریبات کا آغاز رسم چادر پوشی سے ہوگا. انتظامات کو حتمی شکل دے دی گئی. افتتاحی تقریب میں وزیر اوقاف سید سعید الحسن سمیت زائرین اور عقیدت مند شریک ہوں گے. ادھر لیگی رہنما علی پرویز ملک اور چودھری شہباز کی مہدو لال حسین کے مزار پر حاضری، فاتح خوانی کی اور چادر پوشی کی. پھولوں کی نمائش کا دوسرا روز. جیلانی پارک میں حسین نظاروں کی بہار اتر آئی. رنگ برنگے خوشبوؤں سے بھرے پھولوں کی نمائش دیکھنے شہریوں کی آمد. ادھر شالامار میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کے زیر اہتمام جشن بہارہ کی مناسبت سے پھولوں کی نمائش میں مختلف اقسام کے پھول رکھے گئے. مصر کے سفیر کا اہلیہ کے ہمراہ بادشاہی مسجد اور گریٹر اقبال پارک کا دورہ. مزار اقبال پر حاضری اور فاتح خوانی کی. خطیب بادشاہی مسجد مولانا عبدالخبیر آزاد اور مصر کے سفیر کے مابین تحائف کا تبادلہ. مصری سفیر اپنی اہلیہ کے ہمراہ بگی پر سوار ہو کر مینار پاکستان بھی گئے. مصر کے سفیر فیدر یعقوب کا لاہور چیمبر آف کامرس کا دورہ. پاک مصر تجارت اور سرمایہ کاری کا حجم بڑھانے پر اتفاق کیا گیا. فیصل آباد چیمبر کے زیر اہتمام فیصل آباد ایکسپو 2019 کا افتتاح. صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال نے ایکسپو سینٹر میں فیصل آباد ایکسپو کا افتتاح کیا. خواجہ شہزاد ناصر، صدر فیصل آباد چیمبر سید ضیاء علمدار، میاں تنویر، احتشام جاوید سمیت دیگر کی شرکت. اوورسیز پاکستانی کمیشن کے وفد کا پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی کا دورہ. وفد نے مختلف شعبوں کا دورہ کیا. وفد میں وائس چیئرمین اوورسیز پنجاب چودھری وسیم، ندیم بارہ اور ملک زمان شامل تھے. طالبات لڑکوں سے بہت آگے ہیں. 80% گولڈ میڈل لڑکیاں حاصل کر رہی ہیں. گورنر پنجاب چودھری سرور کہتے ہیں کہ پاکستان کا مستقبل 10 سال بعد خواتین کے ہاتھوں میں ہوگا.
یونیورسٹی آف ایجوکیشن اور سٹی نیوز نیٹ ورک کے درمیان مفاہمتی یادداشت پر دستخط. ڈائریکٹر نیوز سٹی 42 خرم کلیم اور شہریار خان نے دستخط کیے. یونیورسٹی میں ہونے والی کانفرنسز اور تعلیمی تقریبات کی کوریج سٹی 42 پر کی جائے گی.